अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करती हूँ सब खैरियत से होंगे। तो चलिए आज मैं आपको तनवीन और नून साकिन के जो 4 रूल्स है उसमें से आज हम इज़हार और इख्फ़ा पढ़ेंगे। ये नूरानी कायदा से मैं आपको सिखा रही हूँ, तो आप ज़रूर मेरा वीडियो देखिए। और मैंने इसे बहुत आसान तरीके से मैंने अपना वीडियो बनाया है, तो आप ज़रूर देखना। इसको आप देखेंगे जितना, उतना आपके दिमाग में वो बैठ जाएगा। तो आप मेरे वीडियो को देखिए और इसे लाइक भी कीजिए, सब्सक्राइब भी कीजिए और कमेंट करके ज़रूर बताना कि आपको मेरा ये वीडियो समझ में आया कि नहीं। तो चलिए आज मैं बताती हूँ नून साकिन और तनवीन के अगर 4 रूल्स आए तो उसे हमें कैसे पढ़ना है। तो तनवीन और नून साकिन का जो बेसिक रूल है वो मैंने पहले वाले वीडियो में बना चुकी हूँ, तो वो वीडियो आप ज़रूर मेरा देखना। और अब इसके जो 4 रूल्स हैं, इज़हार, इख्फ़ा, इक़लाब और इदगाम यरमलून। तो आज हम इज़हार और इख्फ़ा पढ़ेंगे। तो इज़हार जो हुरुफ है, जो अल्फाज है, वो बहुत ही आसान है। तो जब भी हम इसे कहते हैं कि आज हम इस चीज़ का इज़हार कर रहे हैं, तो इज़हार करने का क्या मतलब होता है? इसका मतलब है ज़ाहिर करना। तो इसी तरीके से कुछ हुरूफ ऐसे हैं जो अगर तनवीन और नून साकिन के बाद आ जाए तो उसे हमें ज़ाहिर करके पढ़ते हैं। तो चलिए मैं आपको बताती हूँ अब कैसे। इज़हार का मतलब है ज़ाहिर करना। अगर तनवीन और नून साकिन के बाद ये 6 हुरूफ यानी हमज़ा हा, आइन हा, गैन खा आ जाए तो नून को ज़ाहिर करके गुन्ना के साथ जल्दी पढ़ना है। इन 6 हुरूफ को हुरूफ़े हल्की भी कहते हैं। तो ये कैसे है? जो अगर नून साकिन, अगर आप देखेंगे जो मैंने पिछले वीडियोस में जो बताया है, जैसे अन, बन, इन, बिन, अब इनके बाद अगर ये हुरूफ आए तो जैसे हमज़ा आ गया या हा आ गया, आइन आ गया, हा आ गया, गैन और खा, इन 6 हुरूफ अगर वो आ जाए नून साकिन के बाद तो नून को ज़ाहिर करके पढ़ना है। तो ये कैसे पढ़ेंगे हम? जैसे आप देख रहे हैं मैंने कुछ हुरूफ लगाए एग्जाम्पल की तौर पे। नून अलिफ ज़बर ना, रा, 2 पेश, रुन, नारुन। तो उसके बाद आ गया है हा, तो इसे हम लोग नारुन पढ़ेंगे, नारुन। नून की आवाज़ को ज़ाहिर करके पढ़ेंगे, नारुन हामियतुन, नारुन हामियतुन, इस तरह पढ़ेंगे। उसके बाद भी एक एग्जाम्पल लिखा है, तैरन अबाबील, तैरन अबाबील, इस तरह पढ़ेंगे, तैरन अबाबील। क्योंकि आपको बाकी के भी रूल्स याद करने हैं, जैसे कि हुरूफ मद्दा है, हुरूफ लीन है, वो सारी चीज़ों को भी आपको याद करना है। सारे रूल्स को एक साथ में हम अदा करते हैं। तो जब भी कुछ भी पढ़े तो हम उसे देखेंगे कि मद्दा तो नहीं है आगे पीछे, या फिर हुरूफ लीन तो नहीं है, और हमें हरकत तो नहीं है, उसी तरह हमें पढ़ना है इसे। तो तैरन, तैरन जो आ गया हमारा तनवीन, ठीक है। तो तनवीन का ये रूल है, तैरन 2 ज़बर, तो तैरन हो गया, रॉ के ऊपर 2 ज़बर है, तो उसको हम लोग नून से पढ़ रहे हैं। लेकिन इसमें हम लोग नून की आवाज़ ज़ाहिर इसीलिए कर रहे हैं क्योंकि उसके बाद है हमज़ा। तो तैरन अबाबील, इस तरह पढ़ेंगे। अगर मान लीजिए तैरन के बाद अगर हमज़ा नहीं होता या ये 6 हुरूफ नहीं होते और दूसरे हुरूफ होते, जिसमें मैं आपको बताऊंगी इख्फा के अगर वो रूल्स अगर हुरूफ होते तो इसे हम तैरन नहीं पढ़ेंगे, नून की आवाज़ को नहीं पढ़ेंगे। वो आपको मैं दूसरे वाले रूल्स में पढ़ाऊंगी जो है इख्फा। तो उम्मीद करती हूँ ये आपको समझ में आ गया होगा। तो चलिए अभी हम पढ़ते हैं इख्फा का रूल। तो अब इख्फा में हम क्या पढ़ेंगे देखते हैं, चलिए। इख्फा का मतलब है छुपाना। ये बिल्कुल ही ऑपोजिट है इजहार से। इजहार का मतलब है दिखाना या छुपा के नहीं पढ़ना, मतलब उसे छुपाना नहीं है, इजहार करना है, दिखाना है। और इख्फा का मतलब है छुपाना।
تو آپ دونوں رولز کو بہت ہی اچھی طرح سے یاد کر لینا. تنوین اور نون ساکن کے بعد اگر یہ 15 حروف آئے تو نون کی آواز کو ظاہر نہیں کرنا ہے. نون کی آواز ناک میں چھپا کر پڑھتے ہیں. اب کیسے اس کا مطلب آ گیا. اب دیکھیے پہلے تو یہ آپ 15 حروف یاد کر لیجئے. نون ساکن اور تنوین کے بعد اگر یہ 15 حروف آئے تو نون کی آواز ناک میں چھپا کر پڑھتے ہیں. تو پہلے یہ 15 حروف ہم پڑھ لیں. تا سا جیم دال زال زا سین شین صاد ضاد طا ظا فا قاف کاف. ٹھیک ہے، تو اس کو ہم پڑھ لیے 15 حروف. اب اس کا اگزامپل کیسا ہے. انتا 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 منذرو منذرو. تو نون نہیں پڑھ رہے، دیکھو منذرو منذرو منگ. مطلب آپ سب سے جو بیسٹ اگزامپل ہے وہ ہمارے روز کے ہم لوگ جو الفاظ یوز کرتے ہیں گھروں میں وہ ہے پنکھا. پنکھا ہم لوگ پنکھا نہیں بولتے نا، نون نہیں پڑھتے اس میں، پنکھا نہیں بولتے، پنکھا بولتے ہیں پنکھا. وہ ایگزیکٹلی اسی طرح سے آپ کو یہ ادا کرنا ہے. جیسے آپ پنکھا بولتے ہیں اسی طرح سے اس کو بھی پڑھتے ہیں، جو ہے اکفا. اکفا کا مطلب ہے چھپانا. تو امید کرتی ہوں آپ کو یہ دونوں رولز سمجھ میں آ گئے ہوں گے، اظہار اور اکفا. تو چلیے اب ہم نورانی قاعدہ کے جو لیسنز ہیں اس پہ چلیں گے. تو اب یہ دیکھیں گے اظہار. اظہار کا کیا ہے، کیسے پڑھتے ہیں. ابھی آپ خود دیکھ کے اسے ادا کرنے کی کوشش کرنا. تو تنوین اور نون ساکن کے بعد اگر 6 حروف آئے، وہ حمزہ ہا عین ہا غین خا، یہ آئے تو کیا پڑھیں گے ہم، اسے اظہار کریں گے، نون کو ظاہر کر کے پڑھیں گے. ٹھیک ہے، تو یہ ہے طیرن ابابیل. طیرن ابابیل اس طرح سے پڑھیں گے. پھر نارن حامیتن نارن حامیتن لمن خشیہ لمن خشیہ. تو اب اس میں دیکھیں کیسے پڑھیں گے. لمن خشیہ، اب اس میں جو ہے نون کے بعد خا، تو ہم کیا پڑھیں گے، حمزہ ہا عین ہا غین خا. تو خا ادھر، تو لمن من پڑھیں گے، نون خشیہ. من غیرہ من غیرہ یومئذ علیہا منہ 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 خطابا خطابا من عین من عین آنیۃ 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 کفوا کفوا احد کفوا احد. فمن عفی من اخیہ من اذن کتاب حکیم کتاب حکیم عذاب غلیظ. تو آپ کو سمجھ میں آ گیا ہوگا. اظہار میں 6 حروف ہو اگر تنوین اور نون ساکن کے بعد تو نون کو ظاہر کر کے پڑھیں گے. اب اکفا میں جائیں گے. اکفا کا رول پھر سے دہراتی ہوں کہ نون کو ناک میں چھپا کر پڑھیں گے. ٹھیک ہے، جیسے پنکھا، پنکھا نہیں بولتے ہم لوگ. ٹھیک ہے، پنکھا. تو یہ انتا منذرو انتا منذرو کرامن کرمن کرامن کاتبین کنتو کنتو ترابن ترابن پڑھیں گے کیونکہ اس کے آگے نہیں ہے کچھ بھی، تو ترابن. ٹھیک ہے، کنتو یتیمن یتیمن. پھر پڑھیں گے من دخلہ من دخلہ من دخلہ رسول کریم رسول کریم لنگ لنگ کریم کریم
رسول کریم. تو جب آپ نون کو ناک میں پڑھتے ہیں نا تو آپ کی ناک سے آپ کو لگے گا کچھ ہے، آپ کی آواز آ رہی ہے. رسول کریم. نارنگ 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 ذاتا نارنگ ذاتا. کتاب فیہ کتاب فیہ یوم ینفخ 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 من طغى من طغى فتح قریب فتح قریب من ثقولت انزلنا شیء قدیر شیء قدیر. تو شیء نہیں پڑھیں گے، شیء قدیر اس طرح پڑھیں گے ہم. تو امید کرتی ہوں آپ کو سمجھ میں آ گیا ہوگا، اور اس میں بہت پریکٹس کی ضرورت ہے، اور انشاءاللہ آپ کو ضرور آ جائے گا. اس میں ایک بار آپ پریکٹس کریں گے تو ضرور سمجھ میں آئے گا. تو میں آپ کو اگلے جو میں ویڈیو بناؤں گی اس میں باقی کے 2 رولز جو ہم پڑھیں گے نون ساکن اور تنوین کے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آپ میرے چینل کو ضرور سبسکرائب کرنا اور اسے لائک بھی کرنا.